अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कड़वे सच के साथ आसिम शुजाई हाजिर खिदमत है। आपको पता है कि हर साल 14 अगस्त के मौके पर हमारे बहुत बड़े बड़े दानिश्वर जो है जो टेलीविजन चैनल्स पर बैठे हैं, वो ये बहस शुरू कर देते हैं कि आखिर पाकिस्तान तरक्की क्यों नहीं कर सका। और हर साल ये गुफ्तगू होती है और फिर सारा साल इसको बुला दिया जाता है। इस मौके पर जो है, क्योंकि जश्न आज़ादी का मौका होता है, इस मौके पर तो वो गुफ्तगू फरमाते हैं और हर कोई अपनी अपनी राय दे रहा होता है। और मैंने भी इस हवाले से एक वीडियो बनाई थी जो मेरे चैनल आसिम शुजाई ऑफिशियल पर अपलोड हुई थी 13 अगस्त को 13 अगस्त को। तो वो भी आप जरा देख लीजिएगा। उसमें मैंने भी कुछ पॉइंट्स जो है वो रेस किए थे और बताने की कोशिश की थी कि पाकिस्तान के क्या प्रॉब्लम शुरू से यानी 1947 से जो रहे हैं और आज तक जो वो उनमें घिरा हुआ है पाकिस्तान, उस वजह से तरक्की नहीं कर सका। तो बहरहाल वो भी आप देखिएगा। लेकिन अब इस सिलसिले में मैंने एक नया सिलसिला शुरू किया और वो ये है कि मैं मुख्तलिफ जो तरक्की करने वाले मुल्क हैं उनको चूज करके आपको बताऊंगा कि कौन कौन से मुल्क ने कैसे कैसे तरक्की की और उनमें रुकावटें क्या थी। तो सबसे पहले मैं यूरोप अमेरिका से तो शुरू नहीं कर रहा, क्योंकि हर कोई मिसाल यूरोप और अमेरिका की देता है क्योंकि वो बहुत ज्यादा तरक्की याफ्ता है। मैं सबसे पहले जो है अपने ही बर्रे आज़म एशिया से शुरू कर रहा हूँ। और एशिया में 3 मुल्क ऐसे हैं जिसमें सबसे पहले हमारा बहुत बड़ा दोस्त चीन है, उसके बाद जापान है और इसके अलावा जनूबी कोरिया। ये 3 मुल्क ऐसे हैं, इनकी मैं मिसालें दूंगा और आपको बताऊंगा कि किस तरह इन मुल्कों ने तरक्की की है और हमारे लिए ये ममालिक मशले राह भी हो सकते हैं अगर हम समझने के लिए कुछ तैयार हों। लेकिन मुझे अफसोस से ये कहना पड़ता है कि हमारे मुक़्तदर हल्के हैं वो बिल्कुल समझने के लिए तैयार नहीं है। वो वही गलतियां दोहरा रहे हैं जो पिछले 75 सालों से हम कर रहे हैं। इस वक्त भी वही गलतियां चल रही हैं और उसका नतीजा भी कोई अच्छा होने वाला नहीं है। लेकिन बहरहाल मैं इस बात को तो बाद में वजाहत करूंगा कि वो गलतियां क्या क्या दोहरा रहे हैं। पहले जरा आप देखिए, चीन हमारा बहुत बड़ा मुल्क है जिसमें मिसालें दी जाती है जी हिमालय से ऊंची दोस्ती है जी हमारी। चीन हमारा बहुत बड़ा दोस्त है, इसमें कोई शक भी नहीं है कि चीन ने जो है वो दोस्ती का हक निभाया है। और वो दोस्ती क्यों है? वो जियोग्राफिकल दोस्ती है क्योंकि पाकिस्तान जो बैलेंस ऑफ पावर है उस हवाले से जो है खास तौर पर चीन ये समझता है कि इंडिया को जो अमेरिका बहुत ज्यादा ऊपर लाने की कोशिश कर रहा है तो उसके मुकाबले में आपको पता है दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। तो साफ ज़ाहिर है इंडिया का दुश्मन जो है वो पाकिस्तान है, तो इसलिए चीन का झुकाव जो है वो पाकिस्तान की तरफ है। एक बात तो ये है। और दूसरी बात ये है कि चीन की जो ट्रेड है वो खास तौर पर जो सी पैक है यानी गवादर की जो पोर्ट है वो उसके लिए बड़ी अहमियत रखती है। इसलिए भी चीन जो है वो पाकिस्तान को बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं कर सकता। लेकिन हम लोग हैं कि हम लोग जो है चीन से कोई सबक सीखने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। तो आज की इस वीडियो में आप इसको देखिएगा। चीन के बारे में आपको बहुत बड़े बड़े हकायक जो है वो मिलने वाले हैं और उम्मीद करता हूं कि आप इन हकायक को न सिर्फ जानेंगे बल्कि चीन के मामलात को समझते हुए जरा पाकिस्तान को भी सामने रखेंगे कि क्या हम उसको फॉलो कर सकते हैं चीनी मॉडल को। और भी बहुत से मॉडल्स हैं दुनिया में जिसके हवाले से बात हो। तो इससे पहले कि मैं बात आगे बढ़ाऊं तो वही बात आपको पता ही है, आसिम शुजाई ऑफिशियल मेरा चैनल है और इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब भी कीजिए। और अगर आपको मेरी ये बातें पसंद आती हैं, अच्छी लगती हैं और आप समझते हैं कि वाकई मैं कोई सही बात कर रहा हूँ तो इसको प्रोमोट करने में आप जो है वो मेरा ज़रूर साथ दें। इसको कमेंट करें, लाइक करें, ताकि हमें पता चले कि वाकई आपके फीडबैक से ही हमें पता चलता है कि किस तरह से हम जो है वो वाकई ये हम बात सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो सबसे पहली बात ये है कि चीन जो है वो दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है और खुद हम भी उस कदीम तरीन तहजीब में हम भी शामिल हैं। वादी सिंध की जो तहजीब है और आपको पता है इंडस वैली सिविलाइजेशन, दुनिया की जो इब्तदाई जो तहजीबें हैं उसमें सबसे पहले इराक में जो है बाबली तहजीब भी है और नैनवा की तहजीब है। इसी तरह से हमारी जो है वो वादी सिंध की तहजीब कदीम है। इसी तरह चीन की जो है वो आपको पता है कि चीन की जो 2 दरिया हैं बड़े मशहूर हैं, यांगसी रिवर है और दरियाए जर्द है। तो इस पर भी जो दुनिया की इब्तदाई जो तहजीबें हैं वो परवान चढ़ी थी। और चीन की जो रिकॉर्डेड हिस्ट्री है वो तकरीबन कोई आज से 4000 साल पहले की जो हमें रिकॉर्ड मिलते हैं। और उससे पहले भी चीन में जो है वो कई लोगों ने ये इंकशाफात किए हैं कि पीकिंग मैन जो था वो तकरीबन कोई 15 लाख साल पुराना है इब्तदाई जो इंसानों में। ये भी बात चीन के बारे में आती है। और इसके अलावा
چین جو ہے اس نے دنیا کی جو ابتدائی ایجادات ہیں، بڑی بڑی ایجادات، وہ بھی صحرا جو ہے وہ چین کے سر ہے۔ مثلا اس میں سب سے پہلے نمبرنگ سسٹم جو ہے وہ چائنا کی ایجاد ہے۔ اسی طرح سے کاغذ کا استعمال پہلے چائنا میں ہوا، اسی طرح سے بارود کا استعمال جو ہے سب سے پہلے چائنا میں ہوا، اسی طرح سے آپ کی جو کاؤنٹنگ مشین ہے اور بہت سی جو چھپائی خاص طور پر جو پرنٹنگ ہے اس کا بھی آغاز سب سے پہلے چین میں ہو۔ اس لیے چین کو شروع سے ہی بہت زیادہ سبقت رہی، لیکن پھر چین جو ہے وہ بہت سے مسائل میں بھی گھرا، اور ایسے مسائل میں گھرا کہ اس کے لیے تقریباً جو ہے وہ ترقی کا خواب دیکھنا ناممکن ہو چکا تھا۔ تو وہ میں ساری باتیں آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والا ہوں۔ تو سب سے پہلے تو میں ذرا آپ کو چین کی جو ابتدائی تہذیبیں ہیں اور خاص طور پر ابتدائی تہذیب سے جو سلطنتیں قائم ہوئی چائنا میں، ان کا ایک مختصر سا تعارف بتاؤں گا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ چین کہاں سے کیسے یہاں تک آج تک پہنچا ہے۔ تو سب سے پہلے جو ہے سیاہ کی تہذیب ہے، اور یہ جو ہے تقریباً جو ہے 2100 سے 1600 BC کا اس کا دور ہے۔ دوسرا شینگ ڈائنسٹی ہے، یہ ڈائنسٹیز ہے یعنی جو خاندانی حکمران ہیں وہ گزرے ہیں، تو اس میں شینگ ڈائنسٹی جو وہ 1600 سے 1046 BC میں آتی ہے۔ اسی طرح زو جو ہے وہ 1046 سے 221 BC میں، یہ اینشنٹ چائنا یعنی قدیمی چائنا کے۔ اس کے بعد امپیریل چائنا یعنی چین نے جو ہے امپیریلزم کی شکل اختیار کر لی، تو اس میں سب سے پہلے چین کی ڈائنسٹی ہے، یہ 221 سے 206 BC میں آتی ہے۔ اس کے بعد ہن ڈائنسٹی جو ہے وہ 206 سے 220 AD تک پہنچتی ہے۔ پھر اس کے بعد وی، جن اور ناردرن اینڈ سدرن جو ڈائنسٹیز ہیں یہ تقریباً کوئی 220 سے 581 AD میں آتی ہیں۔ پھر اس کے بعد سوئی کی ڈائنسٹی جو ہے وہ 581 سے 618 تک آتی ہے۔ پھر اس کے بعد ٹینگ جو ہے وہ 618 سے 907 AD تک، اور پھر سنگ کی 907 سے 1279 تک۔ پھر اس کے بعد یوان آتا ہے 1271 سے 1368 تک، اور پھر منگ ڈائنسٹی ہے 1368 سے 1644، اور پھر چنگ کی ڈائنسٹی آتی ہے وہ 1644 سے 1912۔ اس کے بعد سے یعنی چنگ ڈائنسٹی کے بعد جو ہے وہ ریپبلک آف چائنا کا جو آغاز ہے وہ تقریباً 1912 میں، یعنی ROC اسے کہتے ہیں ریپبلک آف چائنا۔ یہ سن 1912 عیسوی میں سے لے کر 1949 تک ہوئی۔ اور اس کے بعد ماڈرن چائنا آتا ہے، تو ماڈرن چائنا میں پیپلز ریپبلک آف چائنا، یعنی پہلے ریپبلک آف چائنا تھی اور پھر وہ پیپلز ریپبلک آف چائنا جو ہے وہ 1949 میں جو ریولوشن ہوا تھا یعنی انقلاب ہوا تھا چین میں ماؤ زیدونگ کی قیادت میں، تو اس کے بعد جو ہے وہ ماؤ زیدونگ نے یہ اعلان کیا تھا کہ آج سے چین کا نام جو ہے وہ پیپلز ریپبلک آف چائنا یعنی عوامی جمہوریہ چین رکھا گیا۔ اس کا نام پہلے ریپبلک آف چائنا تھی، اور یہ ریپبلک آف چائنا جو ہے یہ کہاں چلی گئی؟ ویتنام میں۔ تو ویتنام جو ہے پہلے آپ کو پتا ہے کہ چین کو جب یہ انقلاب ہوا یعنی لانگ مارچ ہوا، لانگ مارچ کی میں ہسٹری پہلے بھی بتا چکا ہوں، کوئی 1934 سے اس کا آغاز ہوتا ہے اور 1949 میں جا کے جو ہے وہ لانگ مارچ کامیاب ہوا۔ تو 1912 میں جو بڑا لیڈر تھا سن یات سن تھا، تو اس نے جو ہے وہ ایک انقلاب برپا کیا اور ریپبلک آف چائنا کی بنیاد رکھی، اور اس کے بعد جو ہے پھر نیشنلسٹ جو ہے چیانگ کائی شیک جو ہے وہ آیا، اس نے ریپبلک آف چائنا کو آگے بڑھانے کی کوشش کی، لیکن نیشنلسٹ اور پھر جو کمیونسٹ تھے، کیونکہ ماؤ زیدونگ جو ہے وہ کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کا جو لیڈر تھا، تو ان کی آپس میں اختلافات ہوئے، اور خاص طور پر بہت سے جو ممالک ہیں انہوں نے بھی چین پر قبضہ کر رکھا تھا۔ آپ یہ بات دیکھیے کہ یہ جو 1644 سے 1912 تک کا جو دور ہے، اس میں اس کے بعد چنگ ڈائنسٹی کا جو اختتام ہوا، تو چین پر بہت سے ملکوں نے قبضہ کر رکھا تھا۔ اس کو کہتے ہیں ملٹی کولونیل سسٹم، یعنی چین جو ہے وہ ملٹی کولونیل سسٹم کا شکار رہا، اور ہمارے اوپر تو صرف ایک انگلینڈ نے قبضہ کیا تھا، اور سنیے چین کے اوپر کتنے ملکوں نے قبضہ کر رکھا تھا۔ اس میں جاپان شامل ہے، اس میں رشیا شامل ہے، اس میں انگلینڈ ہے، اس میں فرانس ہے، اس میں پرتگال ہے، کتنے ملکوں نے قبضہ کر رکھا تھا۔ یہ ہے چین، آپ دیکھیں، اور چین کی کیا حالت کر دی تھی اس دوران میں آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ آپ اس کی ایک میں مثال آپ کو بتاتا ہوں۔ 1840 میں 1840 میں پہلی اوپیم وار ہوئی ہے، جنگ افیون جسے کہتے ہیں، تو اس جنگ افیون میں جناب انگلینڈ سے چائنا والے ہارے، اور انگلینڈ نے زبردستی ان کو جو ہے افیون درآمد کرنے پر لگا دیا کہ افیون، اور یہ افیون پی کر سوتے رہتے تھے۔ یہ ہے وہ چین، اور اسی دوران میں جو ہانگ کانگ ہے وہ بھی ہار گئے تھے چین والے،
اور پھر انگلینڈ نے جب چین نے ترقی کی تو انگلینڈ نے ہاتھ باندھ کے 1997 سے 99 کے درمیان ہانگ کانگ چین کو واپس کر دیا، اور آج بھی ہانگ کانگ جو ہے وہ چین کا سب سے زیادہ ترقی یافتہ علاقہ ہے۔ تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے، میں یہ اس لیے بتا رہا ہوں۔ تو یہ دیکھیے کہ کس طرح جنگی افیون، اور ہمارے علامہ اقبال نے بھی اس بات کو ریئلائز کیا تھا کہ جب 1934 میں جب یہ لانگ مارچ کا یعنی ریولوشن کا آغاز ہوا تو اس وقت علامہ اقبال اپنے عروج پر تھے، تو علامہ اقبال نے بھی ایک شعر میں ان کو بیان کیا کہ ہمالہ کے چشمے ابلنے لگے، گراں خواب چینی سنبھلنے لگے، یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو افیون پی کے سوتے رہتے تھے اب وہ جاگے ہیں۔